الإيمان وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا نكاح إلا هدي ولي وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عدل بين النكاح صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خرج تنتهي بالسلامة مهتان بيكرن خرج نوزل تحت البركة بيكرن خرج نوزل تحت الرحمة. استشهاد واتانا شمول من الفانبول آخر تسمت دعاء خرطارا خاطر خرطارا سماغون ايش مومد سيد خاطر ساري مومد خاطر رط بركة صحت بهرحال استشهاد واتا فرمو رسول الله صلى الله عليه وسلم मैंने साहबों बार साहब सबन वसियत करा मैंने साहबों जिनका महफिल से मनावा मजलिस से मनावा तालियों की इब्तिदा तिलावत कलाम हासिल करा साहब सबको अर्ज या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तस्लील सिफत फरमानो ये तिलावत कलाम हासिल का मजलिस शुरू कर रही तस्पत खुदा ताला रहमत फिनिश करा तुमसे मजलिस पर रहमत बरसावा तो समाज में इख्तिताम हुआ। बहरहाल बुजुर्गों दोस्तों ये वही मजलिस का जब जब खुदा ताला तो तहजिस पादम व रसूल खुदा सठा इशा मुकरम मजलिस इशा मुहतरम मजलिस जियारत मजलिस ये शमूलियत करान से इंशाअल्लाह बशीर को दिल खलूस